आंटी, प्लीज छोड़ दे मुझे, जाने दे यहाँ से। वो घुटनों के बल बैठी इस सिफाक औरत के सामने गिड़गिड़ाई, मगर लगता था जैसे इस औरत ने कानों में रुई ठोंस ली हो। सब्ज रंग की बोल्ड साड़ी में लिपटी वो औरत अपनी भारी जिसामत के साथ और भी भद्दी लग रही थी। इसकी तेज तरार नजरें नीचे बैठी लड़की पर ही जमी थीं। नायला, उठाओ इस मनहूस को यहाँ से, धंधे का टाइम है और इसका रोना पीटना नहीं ख़त्म हो रहा। बेजारियत से कहते इसने पैरों में गिरी इस लड़की को नखवत से अपनी एक टांग के धक्के से परे कर दिया। रेशमाबाई, नीचे खान साहब आए हैं। एक दुबली पतली लड़की ने आकर रेशमाबाई को इतला दी। इस लड़की की इतला पर वो मैनीखेसी से मुस्कुराई। बहारा, तुम खान साहब की खातर मिदारत करो, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। अब मैं मलिक साहब को बीच मंझधार में यूं छोड़कर जाती अच्छी लगूंगी क्या? इसने बहारा को एक नज़र देखकर सामने खड़े शख्स की तरफ देखते दिलरुबाई से कहा। बात करते वक्त उसकी आवाज़ में वो मिठास थी जो जहर के घूंट को भी शहद बना दे। और फिर फर्श पर सिसकती हुई लड़की की तरफ बढ़ी और इसके मुंह को थोड़ी से जकड़ा, जिस पर इस लड़की की चीखें निकल गई। मगर वो इस सबसे बेनियाज सामने खड़े शख्स की तरफ मुतवज्जा होते तीखे लहजे में बोली, मलिक साहब, पहले माल तो चेक करें। रसीले होंठ, गोरा बदन और खुले रेशमी गैसों, बहुत कम कीमत लगा रहे हैं आप इस नायाब हीरे की। इतना कहते रेशमाबाई ने इसकी थोड़ी को जकड़कर इसके चेहरे का रुख मलिक एहसान की तरफ कर दिया। 5 लाख कीमत अदा कर रहा हूँ। देखा जाए तो ये अमाउंट किसी तौर कम नहीं, मगर अब तुम भेदभाव करो तो क्या कह सकते हैं? मलिक एहसान ने ज़मीन पर पड़ी जायशा को ललचाई नज़रों से देखते इंतहा पसंदी से कहा, मलिक साहब, जाइए यहाँ से। आपने खामखा मेरा इतना टाइम ज़ाया कर दिया। इस छुई मुई की तो अब मैं खान साहब से कीमत वसूलूंगी। इसने मलिक साहब को चलता किया और नायला के कान में सरगोशी करते बाहर निकल आई। वो जब नीचे आई तो जवार खान सोफे से टेक लगाए क्रोफर से टांग पर टांग चढ़ाकर बैठा था। इसके मर्दाना लबों से लगा कॉकटेल गिलास इसके हाथ में हल्के जाविये पर झूल रहा था। सामने रक्स करती रकासाओं को वो नीम बंद आंखों से ऐसे देख रहा था जैसे इस माहौल से नहीं, खुद से भी बेजार हो। दूसरी तरफ रकासाएं नीम अंधेरे में रंग बिरंगी रोशनियों के बीच शोक गानों पर थिरक रही थी। इन रक्साओं का लिबास ऐसा था कि किसी के बदन पर सुर्ख चमकदार लहंगा चोली थी जिसके घेर में सुनहरी गोटे की झलक थी, तो कोई नीले शफून के दुपट्टे को कंधे पर ढलकाए नाज से अपनी लचकीली कमर की अदाएं दिखाती सामने बैठे शख्स के दिल को लुभाने की कोशिश कर रही थी। इन रक्साओं की हर जंबिश, हर घुमाव में एक ऐसा जादू था जो किसी के भी होश छीन ले। मगर जवार खान की आंखों में फिर भी बेजारियत ही तैर रही थी। इनके पायलों की झनकार, कानों के झुमकों की छनकार और बदन की रवानी फजा में महक और मलाल घोल रही थी। जब इतने में रेशमाबाई की चिंघाड़ती आवाज़ ने इस फसूखेज माहौल को तोड़ा था। खान साहब। जब रेशमाबाई सोफे के करीब आकर रुकी तो इसके भारी कदमों की धमक ने जवार खान की सुरूर भरी कैफियत को चकनाचूर कर दिया। इसने गुस्से से सर उठाकर इसे देखा। अभी तो महफिल का नशा चढ़ना शुरू हुआ था मुझ पर। रेशमाबाई, तुमने तो एक पल में ही उतार दिया। जवार खान ने तीखी नज़र डालकर नागवारी से कहा, फिर कॉकटेल गिलास मेज़ पर रखते हुए बेजारी से बोला, कब से इस माहौल से उकता गया हूँ मैं। अब जाकर ज़रा सा सुरूर मिला तो तुम आ गई। खैर ये बताओ, नायला कहाँ है? आज इसे साथ ले जाना है मैंने।
اس کی بات سن کر ریشما بائی نے ہاتھ مسلے، چہرے پر خوشامدی مسکراہٹ سجا لی اور پھر وہ بنا سانس لیے بولی، خان صاحب، وہ نائلہ نے جانے سے انکار کر دیا، کہتی ہے اگر خان صاحب کو آج میری طلب ہوئی ہے تو میرے کچھ تو دام بڑھائیں۔ زوار خان اس کی بات سن کر دھیما سا مسکرایا، پہلے ہی تم نے میرا اتنا وقت برباد کر دیا ہے وشما، منہ مانگی قیمت ادا کر دوں گا، بس اسے جلدی سے میری گاڑی میں بھیج دو۔ وہ ذرا رک کر بولا، ابھی اسے واپس چھوڑنے بھی آنا ہے، میرا سیکرٹری چھوڑ آئے گا نائلہ کو۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالتے وقت دیکھا جو رات کا 1 بجا رہا تھا، پھر جیکٹ کو جھٹکے سے درست کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ تھوڑی دیر میں اس کی گاڑی میں سجی سنوری ایک لڑکی کو بٹھا دیا گیا تھا۔ وہ لڑکی خاموشی سے اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کی گاڑی انجانے راستوں پر دوڑ رہی تھی۔ وہ اپنے نازک دل میں ہزاروں وسوسے لیے شیشے کے پار اندھیروں میں گم ہوتے ان راستوں کو دیکھتی بامشکل اپنے آنسوؤں کو بہنے سے روکے ہوئے تھی، کیونکہ تب جب اس شخص نے اس کے ہاتھ کو تھاما تھا، اس سے پہلے کہ وہ احتجاج کرتی، جب وہ اس کے مومی ہاتھ کو لبوں سے لگا کر چھوڑتے بولا، یار آج تو لگتا ہے تم اپنی اس کلاسی لک سے مجھے گھائل کرنے پر تلی ہو۔ اس کے لہجے میں شوخی اور خمار تھا۔ گھونگھٹ اوڑھے بیٹھی لڑکی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، وہ تو ضائشہ تھی۔ وہ اسے کیا سمجھ رہا تھا؟ وہ ابھی یہ بتانے کے لیے لب کھولتی، پھر کچھ سوچ کر خاموش ہو گئی۔ گاڑی ایک بڑے سے بنگلے کے سامنے آ کر رکی۔ وہ اگنیشن سے چابی نکال کر جیکٹ کی سائڈ پاکٹ میں ڈال کر گاڑی سے نیچے اتر آیا، گھوم کر گاڑی کی دوسری سائڈ پر آیا اور گاڑی کا دروازہ کھول کر ضائشہ کو باہر آنے کا حکم دیا۔ 1-2 سیکنڈ اس نے اس لڑکی کے باہر نکلنے کا انتظار کیا، مگر اس لڑکی کو باہر نہ نکلتے دیکھ وہ جھنجھلا اٹھا اور اگلے ہی پل اس کا ہاتھ سختی سے تھام کر اس نے ایک جھٹکے سے گاڑی کا دروازہ کھول کر اسے خود ہی باہر نکال دیا۔ اس کی اس سنگ دلی پر وہ معصوم لڑکی رہ کر رہ گئی اور اس کے مردانہ ہاتھوں کی سخت گرفت سے اپنی نازک کلائی کو چھڑوانے کی بھرپور کوشش کرنے لگی۔ چھوڑ دے مجھے، جانے دے یہاں سے۔ اس کے بازو پر جس ہاتھ سے اس نے پکڑ رکھا تھا، اس پر مکہ مارتے وہ تکلیف کی شدت سے چلانے لگی، ہو کیا گیا ہے تمہیں؟ کیا پہلی بار میرے ساتھ آ رہی ہو؟ میرا موڈ پہلے ہی بہت خراب ہے، یہ ڈرامے بازی کر کے اگر میرے موڈ کا ستیہ ناش کرو گی تو بہت برا پیش آؤں گا۔ اس کی طرف شرر بار نظروں سے دیکھتے ہوئے وہ اسے وارننگ دیتے گھرایا، پھر اس کی نازک کلائی کو اپنے چٹانی ہاتھ میں جکڑ کر وہ سختی سے اس لڑکی کو گھسیٹتے ہوئے داخلی دروازے کی سمت بڑھنے لگا۔ وہ بھی اس کے پیچھے پیروں کو گھسیٹتے ہوئے چل رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے تک اس نے جس ریشمی دوپٹے کا گھونگھٹ اوڑھ رکھا تھا، اب وہی دوپٹہ سر سے سرکتا اس کے کندھوں سے پھسلتا ہوا کہیں راستے میں زمین پر گر چکا تھا۔ اسے کچھ ہوش نہ تھا، بس وہ مقابل کی سنگ لاخ گرفت سے خود کو چھڑوانے کی مسلسل کوشش کر رہی تھی۔ اس کے چیخنے چلانے کا مقابل پر کوئی اثر نہیں پڑا تھا۔ یوں ہی اسے گھسیٹتے ہوئے اس نے اپنے کمرے میں لا کر اسے بیڈ پر دھکیل دیا۔ بند کرو یہ ڈرامے، کون سا پہلی بار میرے بستر پر بچھ رہی ہو؟ یاد ہے اسی بستر پر پہلی بار تمہیں کلی سے پھول بنایا تھا؟ زوار خان نشے میں دھت گرایا تو ضائشہ کا نازک بدن کانپ کر رہ گیا۔ خان، مجھے جانے دیں، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، پلیز۔ وہ بیڈ سے اٹھتی اس کے روبرو آئی اور اس ظالم کی منت کرتے روتے ہوئے بولی، مگر وہ تو جیسے اس کی کوئی فریاد سننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ زوار کہنے لگا، تمہاری قیمت دے کر آیا ہوں اس کوٹھے والی کو، اب زیادہ نخرے مت دکھاؤ، اور اسے بیڈ پر پھر سے دھکا دے دیا۔ میری میری امی، میرا اس کے الفاظ لبوں پر دم توڑ گئے جب وہ اس کے ہونٹوں کو لو کرتے ان نازک پنکھڑیوں پر شدت لوٹانے لگا اور اس کے اوپر اپنا بھاری وزن ڈالتے وہ ایک ہاتھ میں اس کے ہاتھوں کو جکڑ کر دوسرے ہاتھ سے اس کے نازک بدن کی نرماہٹوں کو محسوس کرنے لگا۔
اس کے کھدرے ہاتھ بےباکی سے اس کے بدن کی نرماہٹوں کو سختی سے چھوتے اس کے گورے جسم کے اس حصے پر اپنی شدتوں بھری جسارتوں کے نشان چھوڑ رہے تھے۔ اس نے کرتی کی ڈوریوں کو ایک ہی جھٹکے سے کھول کر اس کے وجود سے آزاد کر دیا۔ وہ اسے ہر پردے سے آزاد کرتا، اس کے انگ انگ میں اپنی شدتوں کا زہر انڈیلنے لگا تھا۔ تھوڑی دیر میں عائشہ کی مزاحمتیں اس پہاڑ کے سامنے دم توڑ گئیں، اور نڈھال ہو کر اس نے خود کو اس شیطان کی شدتوں کے حوالے کر دیا، جو پوری طرح اس پر قابض ہوتا اس کے وجود کی گہرائیوں میں شدت سے سما چکا تھا۔ وہ نشے میں دھت اپنی ہر حد پار کر چکا تھا، اور اپنی طلب پوری کرتے بیڈ کی دوسری سائڈ پر لڑ گیا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے پہلو میں ہاتھ مار کر نائلہ کو تلاش کیا، مگر پھر بیڈ کی خالی جگہ محسوس کر کے اس نے کسل مندی سے اپنی آنکھیں موند لیں۔ اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ شاید کل رات اس نے ضرورت سے زیادہ ہی اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ شاید کل رات اس نے ضرورت سے کچھ زیادہ ہی نشہ کر لیا تھا۔ کمفرٹر ایک طرف کرتے وہ 2 انگلیوں سے اپنا ماتھا مسلتا اٹھ کھڑا ہوا، مگر اگلے ہی لمحے اس کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ کمفرٹر ہٹتے ہی بیڈ کی وہ سائڈ اس کے سامنے آئی، جسے دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، کیونکہ بلب کی مدھم روشنی میں جب اس نے بستر کا رنگ بدلا ہوا دیکھا تو اس کے پسینے چھوٹ گئے۔ اس لمحے اس کے نشے کی کیفیت اس پر سے پوری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ تھوڑی دیر پہلے جو اس کے سر میں درد اٹھ رہا تھا، وہ اب ایک اذیت ناک کھولن بن کر اس کی نسوں میں دوڑنے لگا تھا۔ رات کے تمام مناظر اس کی نگاہوں کے سامنے ایک ایک کر کے گھومنے لگے تھے، کہ کس طرح اپنی حیوانیت دکھا کر ایک بے گناہ، بے قصور اور معصوم لڑکی کی زندگی کو اس نے تباہ کر ڈالا تھا۔ وہ پریشانی سے اپنی بیئرڈ کو مسلتے تیز قدموں سے کمرے سے باہر بھاگا تھا۔ دوسری طرف وہ لٹی پٹی سی حالت میں داخلی دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے گھٹنوں میں سر دیے بری طرح سے روئے جا رہی تھی۔ داخلی دروازے کے باہر سے آتی کتوں کے بھونکنے کی آوازوں پر وہ ہمت ہار چکی تھی۔ اسے اپنی بے بسی پر بے تحاشا رونا آیا تھا۔ اس نے اس شیطان کے اٹھنے سے پہلے یہاں سے بھاگ جانا چاہا تھا، اور وہ بھاگ بھی رہی تھی۔ جب لون کی سڑک سے گزرتے جو سیدھے مین گیٹ کی طرف جا رہی تھی، تب اسے ایک خونخوار کالے رنگ کا موٹا تازہ کتا دکھائی دیا۔ وہ کتا شاید اپنے آس پاس کسی غیر کی موجودگی کو محسوس کر کے چوکس ہوتے ذرا سا بھونکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے دیکھ کر باقاعدہ بھونکتے ہوئے اس کے پیچھے لگ جاتا، اس نے سرپٹ دوڑ لگاتے واپس اسی داخلی دروازے کی طرف بھاگنا شروع کر دیا، جہاں سے وہ راہ فرار حاصل کرنے کے لیے بھاگی تھی۔ دروازے کو بند کرتے وہ گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ تھوڑی دیر بعد جب اس کا تنفس بحال ہوا تو اس نے ہمت جٹاتے داخلی دروازے کو ذرا سا کھول کر اس میں سے جھانکا، اور باہر کا منظر دیکھ کر اس کی بھوری آنکھیں شدت خوف سے پھیل گئیں، کیونکہ باہر ایک نہیں بلکہ 3 4 اسی جسامت کے موٹے تازے کتے اس کی طرف خونخوار نظروں سے دیکھتے اس کو اپنا شکار بنانے کو تیار کھڑے تھے، کہ وہ کب باہر نکلے اور کب انہیں اس کا شکار کرنے کا موقع ملے۔ اس نے اسی وقت خوف سے دروازے کو بند کرتے ایک بار پھر سے اپنی بے بسی پر ماتم منانا شروع کر دیا۔ زوال خان سیڑھیاں اتر رہا تھا جب وہ لڑکی اسے داخلی دروازے کے پاس گھٹنوں میں چہرہ چھپائے ہچکیوں سے روتے ہوئے دکھائی دی۔ وہ تیزی سے اسی طرف بڑھا۔ اس کے بھاری قدموں کی چاپ پر عائشہ نے ڈرتے ہوئے چہرہ اٹھایا۔ اس کے لیے تو ایسا تھا پیچھے موت آگے کھائی۔ اگر وہ اس شیطان صفت انسان کے ڈر سے بھاگ کر باہر بھی جاتی ہے تو باہر ہٹے کٹے کتوں کی صورت اس کے سامنے موت کھڑی تھی، جو اس کے باہر نکلتے ہی اسے یرغمال بنانے کو تیار تھے۔ اور اگر نہیں بھاگتی ہے تو سامنے کھڑے اس شخص کا کوئی بھروسہ نہیں تھا کہ وہ کل رات کی طرح اسے ایک مرتبہ پھر سے اپنی درندگی کا نشانہ نہ بنا دے۔ وہ ایک فیصلہ کرتے اٹھی، اس شیطان کی درندگی کا سامنا کرنے سے بہتر تھا وہ خود کو باہر کھڑے کتوں کی نظر کر دے، اس سے پہلے کہ وہ اس کے قریب بڑھتا۔ جب اس نے جلدی سے دروازے کو کھول کر باہر کی طرف دوڑ لگا دی، مگر ان کتوں کی دہشت اتنی ہیبت ناک تھی کہ وہ بامشکل 2 3 قدم ہی چل سکی تھی، اور وہیں پر رک گئی۔ اس کے قدم مزید اٹھنے سے انکاری ہو گئے،
जैसे इसके पैरों को ज़मीन ने जकड़ लिया हो। दूसरी तरफ बाहर खड़े 3 काले और एक सफ़ेद कुत्ते ने इस अजनबी लड़की को मशकूक नज़रों से देखते इसको अपना शिकार बनाने के लिए, इससे पहले कि वो इसकी तरफ बढ़ते, जब इसके पीछे आते अपने मालिक को देख वहीं रुक गए। जवार खान एक झटके से इसके करीब आते इसकी पुश्त से इसे दबोच कर अपनी पनाहों में ले लिया और कुत्तों को हाथ के इशारे से वहां से रफा दफा कर दिया। देखो, बात सुनो मेरी लड़की, मेरी बात सुने बगैर तुम यहाँ से नहीं जा सकती। इसने इसकी कमर से हाथ निकालते भारी दबंग लहजे में कहा और इसे वापस अंदर आने का इशारा दिया। वो अपनी नाकामी पर सर झुकाए इस बार खामोशी से बिना एहतजाज के इसके साथ अंदर चली आई। अब इसका एहतजाज करना बेकार था क्योंकि वो शैतान इसके कीमती असासे को लूट चुका था। बैठो इधर। लाउंज में मौजूद सोफों में से एक सोफे पर बैठते इसने जायशा को भी साथ बैठने का कहा। देखो, मैं नहीं जानता कौन हो तुम, किस तरह मेरी गाड़ी में आई। मैं तो तुम्हें नायला समझकर अपने साथ लाया था। नशे में मुझे कुछ होश ना रहा। मैं नशे में धुत था, तुम्हारे एहतजाज को किसी खातिर में ना ला सका और तुम्हारे साथ ज्यादती कर बैठा। मगर तुम मुझे ये बताओ, जब तुम मेरी गाड़ी में बैठी थी तुमने तब क्यों नहीं शोर मचाया? पूरा रास्ता तुम घूंघट ओढ़े खामोशी से बैठी आई और मुझे हल्का सा याद है मैंने रास्ते में तुम्हारा हाथ भी पकड़ा था। तुमने तभी एहतजाज नहीं किया। इसके बाद घर आकर यूं एकदम से तुम्हारा एहतजाज करना मुझे गुस्सा दिला गया और गुस्से में मुझे कुछ होश ना रहा क्योंकि नायला ने कभी मुझे इनकार नहीं किया था। इसने हमेशा कोऑपरेट किया और अब इसके मुसलसल इनकार पर मुझे ज़िद सी हो गई थी तुम्हें हासिल करने की। इसके बाद जो हुआ, वो बात करते हुए पल भर को रुका। आई एम सॉरी, मुझे मुआफ़ कर दो। इसने एक नज़र इसके आंसुओं से भीगे चेहरे की तरफ देखकर अफसरदा लहजे में कहा। वो अपने गुनाह को बड़े आराम से जस्टिफाई करने के बाद इसे एक सॉरी बोलकर खामोश हो गया था, जबकि जायशा जो बड़े सुकून से इसकी बात को सुन रही थी एकदम से अपनी जगह से उठती इसके मुंह पर थप्पड़ मारते गुर्राई। किसी की इज्जत तबाह कर दी तुमने और तुम एक मुआफ़ी मांगकर खुद को जस्टिफाई कर रहे हो। मैं नहीं छोड़ूंगी तुम्हें। वो हका बका था जबकि वो इसकी शर्ट के कॉलर को बेदर्दी से जकड़े बेबसी से इसकी गहरी चॉकलेट ब्राउन आंखों में देखे जा रही थी। इसका मौमी हाथ हवा में लहराया और इससे पहले कि एक और थप्पड़ मारने के लिए इसके हाथ इसके गाल को टच करता, जब जवार खान इसके मौमी हाथ को सख्ती से मरोड़ कर इसकी पीठ पर लगाते हुए इससे भी ज़्यादा तेज़ लहजे में गुर्राया। मैंने तुम्हारे साथ गलत किया जिसका मुझे शिद्दत से एहसास है और मैं अपनी गलती एक्सेप्ट भी कर रहा हूँ। मगर तुम इतनी भी नन्ही काकी नहीं हो जिसे कुछ पता ही ना हो। क्यों बैठी थी मेरी गाड़ी में जब पता था तुम्हें मैं किस मकसद के लिए लेकर जा रहा हूँ? तुमने उसी वक्त शोर क्यों ना मचाया? क्यों खामोशी के साथ मेरे घर पर चली आई? और वैसे अगर इतनी ही मासूम थी तो कोठे की बदनाम गलियों में तुम जैसी मासूम लड़की का क्या काम? जवार खान का गाल इसके थप्पड़ पर गुस्से की शिद्दत से सुलग रहा था। बस नहीं चल रहा था इसका कि जायशा को थप्पड़ मारने की पैदाइश में इसका वही हाथ इसके जिस्म से उखाड़ कर फेंक दे। वो गहरे गहरे सांस लेता अपने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश करने लगा। इसके हाथ को इसने झटके से छोड़ते नफरत से खुद से दूर धकेला था, जिससे वो लड़खड़ाती पीछे पड़े सोफे पर गिरी थी। इसके इस सवाल पर वो अपनी इस नादानी पर आंसू बहाने लगी क्योंकि ज़वारा खान के सवाल पर इसे एहसास हुआ कि वो नायला की बात मानकर कितनी बड़ी बेवकूफ़ी कर चुकी है। नायला ने कितनी आसानी से इसे बेवकूफ़ बनाया और वो बन भी गई। अब मुंह में गुड़ ले लिया है तुमने, बोलती क्यों नहीं हो? इसकी खामोशी पर वो बेहिसी से गुर्राया। इसकी बेहिसी पर जायशा की नैन कटोरा भूरी आंखों में आंसू भर आए और वो इन्हें पहुँचे बगैर इत्तेफाक की तरफ देखते शिकस्त खोरदा लहजे में बोली, गलती मेरी थी कि मैं इस तवाइफ नाइला की बातों में आ गई। इसने मुझसे कहा था अगर तुम इस कोठे की बदनाम गलियों से निकलना चाहती हो तो मेरी बात मानो। ये लड़का बहुत अच्छा है, ये तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा। अगर तुम इसके साथ चली जाती हो तो ये लड़का तुम्हारी सुनेगा, तुम्हारी मजबूरी को समझेगा। मगर आपने
کیا کیا خان صاحب، میری کوئی بھی بات سنے بغیر میری عزت کو لوٹ لیا۔ میں اب اپنی خالہ امی اور شوہر کو کیا جواب دوں گی؟ کس منہ سے ان کا سامنا کروں گی؟ اس سے اچھا ہے مجھے موت آ جائے، میں مر جاؤں۔ دونوں ہاتھوں میں چہرے کو چھپائے وہ اپنے برباد ہو جانے پر ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ اس کا ہچکولے کھاتا نازک وجود زوار خان کو اپنی ہی نگاہوں میں شرمسار کر رہا تھا۔ اس کی سوئی اس لڑکی کے شوہر کہنے پر جیسے اٹک گئی تھی۔ وہ شوق سے اس لڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اگر یہ لڑکی شادی شدہ تھی تو وہ سب بیڈ روم کے مناظر کو یاد کرتے اس کا دماغ گھوم رہا تھا۔ اس نے الجھن بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھتے پوچھا، شوہر تم شادی شدہ ہو؟ اس کے سوال پر اس نے رونا چھوڑ کر بدلے میں اس کی طرف جن زخمی نظروں سے دیکھا تھا، زوار خان کا جی چاہا وہی زمین میں ہی کہیں گڑ جائے۔ شادی نہیں ہوئی ابھی میری، مگر میں کسی کی منکوہا ہوں۔ اس نے گالوں سے بے دردی سے آنسو رگڑ کر صاف کرتے بھرائے لہجے میں کہا۔ اس تلخ حقیقت کو جان کر اب تو حقیقتاً اس کا دل زمین میں گڑ جانے کو کر رہا تھا۔ وہ کسی کی امانت میں کس طرح سے خیانت کر چکا تھا۔ اسے اس سے پہلے اپنی نشے والی عادت اتنی زہر نہیں لگی تھی جتنی اس لمحے محسوس ہو رہی تھی۔ اسے شدت سے احساس ہوا تھا کہ اس کے ڈیڈ کیسے اسے منع کرتے تھے، اسے ان غلط کاموں سے دور رہنے کے لیے اس پر سختی کرتے۔ ان کے اور اپنے خادم چچا کے جانے کے بعد اس نے بے دریغ بنا خوف کے ان گناہوں کی دلدل کو چنا تھا، اور اب گناہوں کا یہ انتخاب آج اسے کس موڑ پر لے آیا تھا۔ اس نے مرے سے دو قدم اس کی طرف بڑھائے۔ دیکھو میں تو تمہیں نائلہ سمجھ کر ایک رات کے لیے لایا تھا، اس کے بعد تمہیں واپس چھوڑ دینا تھا میں نے۔ وشما بائی سے بھی میری یہی بات طے ہوئی تھی۔ اس کے زخمی نظروں سے دیکھنے پر وہ قرب سے اپنی آنکھوں کو میچ کر ذرا سا رک کر بولا، مگر چونکہ اب حقیقت کچھ اور ہے، اب میں نے تمہیں وہاں چھوڑنے کی بجائے تمہیں تمہارے گھر چھوڑنے کر آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور رہا وشما بائی کا سوال، تو ان سے اب میں خوب اچھے سے نپٹوں گا۔ اس نے وشما بائی کے بارے میں سوچتے کلس کر سوچا، اور اس کی بے یقین آنکھوں میں دیکھتے وہ مضبوط لہجے میں کہتے باہر نکل گیا۔ باہر آ کر اس نے گارڈ کو آواز دے کر کتوں کو باندھنے کا آرڈر دیا، اور داخلی دروازے سے کسی بھی ملازم کو اس کے آنے سے پہلے سختی سے اندر جانے سے منع کرتا۔ وہ اپنی گاڑی لیے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر میں جب وہ آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک شاپنگ بیگ تھا۔ وہ اس نیلے رنگ کے شاپنگ بیگ کو اس کے سامنے رکھتے بولا، یہ لو جلدی سے پہن کر باہر آؤ، پھر میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ وہ مصروف سے انداز میں کہہ کر ایک بار پھر سے باہر چلا گیا تاکہ وہ آرام سے چینج کر سکے۔ زوار خان کے جانے کے بعد ذائشہ نے اپنے حلیے پر نگاہ دوڑائی، اور چادر میں چھپے اپنے بے باک حلیے کو درزیدہ نگاہوں سے دیکھتے اس کا دل پھٹ رہا تھا۔ شکر تھا اس نے بھاگنے سے پہلے کوئی ڈھنگ کا کپڑا خود پر لپیٹ لیا تھا۔ اس نے تلخی سے سوچا، اور پھر اپنی ان آوارہ سوچوں کا سر کچلتے وہ اٹھ کر لاؤنج کے ایک کونے میں بنے کمرے میں گھس گئی۔ کپڑے پہن کر باہر آئی تو وہ بلیک رنگ کے سادہ سے قمیض شلوار میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ مجھے بس یہی اس سٹاپ پر اتار دیں، یہاں سے میں خود چلی جاؤں گی۔ اس نے زوار خان کو گاڑی ایک بس سٹاپ کے سامنے روکنے کے لیے کہا۔ زوار خان نے حیرت سے اس لڑکی کی طرف دیکھا۔ تم پریشان مت ہو، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتا ہوں، اس نے فراخ دلی سے پیشکش کی۔ اور میرے گھر والوں کو کیا جواب دیں گے کہ میں آپ کی بیٹی کی عزت کو داغدار کرنے کے بعد اسے اب چھوڑنے کے لیے آیا ہوں؟ بے حد رکھائی سے کہتے ہوئے اسے مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بنا اس کی گاڑی سے باہر نکل گئی۔ زوار خان کی چاکلیٹ براؤن آنکھوں نے اس لڑکی کا دور تک پیچھا کیا۔ زوار خان اپنے دلاور خان کا بڑا لاڈلا اور اکلوتا بیٹا تھا۔ اس کی ماں زوار خان کی پیدائش کے وقت کچھ پیچیدگیوں کے باعث دار فانی سے کوچ کر گئی۔ وہ معصوم بچہ دلاور خان کے بھروسے پر تھا۔ دلاور خان کو زوار خان بے حد عزیز تھا۔ وہ اپنے کاروباری معاملات کے ساتھ ساتھ اس کا بھی بے حد خیال رکھتے تھے۔ اکثر جب انہیں اپنے کاروباری معاملات سے دوسرے شہر جانا پڑ جاتا تو وہ اسے اپنے خاص ملازم رحیم خان کے حوالے کر جایا کرتے تھے۔
रहीम खान को भी इस नन्हे शहजादे से बहुत उनसियत थी। यूं जवार खान एक नहीं, दो दो बाप के साय में परवान चढ़ा। छोटा होते वो जितना मासूम और फर्मा बरदार था, बड़ा होकर वो उतने ही चालाक और सरकश साबित हुआ था। शायद कुछ अरसा पहले रहीम खान के अपनी फैमिली के साथ दूसरे शहर शिफ्ट होने पर वो तन्हाई का शिकार हो गया था, जिससे इसकी तबीयत में जिद्दी और चिड़चिड़ापन आ गया था। दिलावर खान भी क्या करते, अगर बेटे को देखते तो कारोबार की भागदौड़ को कौन संभालता। जवार खान का तब कॉलेज में दूसरा साल था जब इसका कॉलेज के किसी लड़के के साथ झगड़ा हुआ था। प्रिंसिपल ने दिलावर को बुलाकर इसकी बदमाशियों के वो किस्से सुनाए थे कि दिलावर खान बामुश्किल वहां से अपने दामन को बचाकर निकले थे। घर आकर उन्होंने पहली दफा इस पर हाथ उठाया था। इन्हें लगता था कि इनके बेजा लाड प्यार ने जवार खान को खुदसर बना दिया है। जवार खान की टेंशन में इनका बीपी शूट कर गया। इनकी खराब हालत को देख जवार खान के तोते उड़ गए। अपने बाप को बामुश्किल रिलैक्स करते इसने दिलावर खान को यकीन दिलाया कि वो अब मजीद ऐसा कोई काम नहीं करेगा जिससे इसके डैड को किसी के सामने सर झुके, और साथ में कॉलेज में हुए झगड़े की वजह भी बता दी। दिलावर खान को सुनकर बहुत अफसोस हुआ कि इन्हें पहले बेटे से तो पूछ लेना चाहिए था। बस जो प्रिंसिपल ने कहा उसे ही सब सच मानकर इस पर यकीन कर लिया, और दूसरों की बातों में आकर उन्होंने बेवजह अपने बेटे पर हाथ भी उठा दिया था। दिलावर खान के रहते जवार खान की ज़िंदगी पर इनका मुकम्मल कंट्रोल था। इसने स्टडी मुकम्मल करते ही अपने बाप का बिजनेस संभालना शुरू कर दिया था। दिलावर खान भी इसकी सआदतमंदी पर दिल से मुतमईन हो गए, क्योंकि वो अब अपने बाप से ज़रा कम ही उलझता था। मगर इसका दिल भी चाहता था कि वो अपने बाकी दोस्तों की तरह अपने रुपये पैसे को कैश करवाए, मगर अपने बाप की सख्त गिर तबीयत के बायस इसके लिए ऐसा करना खासा मुश्किल था। जवार खान के बाप की अचानक एक हादसे में मौत हो गई तो वो बेहद टूट गया था। इसे अपने बाप के जाने का बहुत दुख हुआ था। वो अब अकेला रह गया था। घर की तन्हाई इसे काट खाने को दौड़ती। ऐसे में इसने अपने कॉलेज के ज़माने के कुछ दोस्तों से राह रस्म फिर से हमवार कर लिए। इसके बिगड़े दोस्तों ने पहले इसे सिगरेट के हल्के फुल्के नशे पर लगाया, फिर इसे आहिस्ता आहिस्ता करके शराब की भी लत लगा दी। वो जानता था ये सब गलत था, मगर इसने इंजॉयमेंट के चक्कर में हलाल हराम के फ़र्क को ही भुला डाला था। इसके दोस्त इसे विश्मा बाई के कोठे पर लेकर गए, जहाँ नित नई रक़ासाओं का रक्स होता। वो अपने जवान थिरकते बदन लिए इनके सामने अरियां लिबास में नाचती। इन रक़ासाओं में इसका झुकाव नायला की तरफ हो गया। नायला की कातिल अदाओं ने इसके दिल को लुभा लिया था। नायला ने भी इस अमीरजादे से खूब अपने हुस्न को कैश करवाया था। रेशमा बाई के साथ डील करके इसे एक रात के 50,000 अदा करते हुए इसे अपने बंगले पर ले आया। इसके बेडरूम में आकर नायला ने खुद पर ओढ़ी शॉल को झटके से उतारकर नीचे फेंक दिया और इसकी गोद में चढ़कर बैठ गई। वो बार-बार अपनी आवारा हरकतों से ज़वार खान को बहका रही थी। ज़वार खान जिस पर अभी नशा नहीं चढ़ा था, या यूँ कह लें कि वो इतना ही करता जितना वो करके खुद को सँभाल सकता था। इसकी अदाओं पर पहल तो इसने झिझक महसूस की, मगर फिर आहिस्ता-आहिस्ता इसके बालों में उँगलियाँ फंसाकर इसके चेहरे को अपने करीब करते हुए इसके होंठों पर झुकता चला गया। इसके बाद वो 1-2 बार नायला को अपने साथ अपने बंगले पर लाया था और रात गुज़ारने के बाद इसे वापस छोड़ आता था। उस रात शायद नायला रेशमा बाई के कहने पर जानबूझकर ज़वार खान के सामने नहीं आई थी, और रेशमा बाई के हाथों ये कहकर पैगाम भेजा कि वो अब इतने सस्ते दाम में नहीं खान साहब के साथ जाएगी। ज़वार खान जो नशे में धुत था, इस वक्त कुछ समझ न सका और नायला के साथ रात गुजारने की तलब इसकी बढ़ती जा रही थी। जब विश्मा को एक रात के 50 लाख अदा करते वो अपनी तरफ से नायला को लेकर वहां से निकल आया था, मगर रेशमा बाई ने अपनी चालाकी से जायशा जैसी मासूम कली की अच्छी कीमत लगाई थी, जो इसे रात के 11 बजे एक सुनसान सड़क पर मिली थी। कुछ आवारा लड़के इसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहे थे। जब रेशमा बाई ने इसकी हमदर्द बनते अपने गार्ड से कहकर इन लड़कों को भगा डाला था,
रेशमा बाई ने रास्ते में इसके बारे में सब चालाकी से जान लिया था कि वो बेचारी अपनी खाला अम्मी की दवाइयाँ लेने घर से मजबूरी में निकली थी, मगर नहीं जानती थी वो एक मुसीबत से निकलकर दूसरी मुसीबत में फंस चुकी है। और इन्हें तो हमेशा से ही ऐसी मजबूर, बेबस, बेसहारा और मोहब्बत में धोखा खाई हुई जवां खूबसूरत लड़कियों की तलाश रहती थी। फिर वो हमदर्दी बटोरते इनके दुख दर्द सुनती और वो मासूम लड़कियां जायशा की तरह इस चालाक औरत के मकरू अज़ाइम से बेनियाज इस औरत पर भरोसा करती इसके साथ चल पड़ती थीं। वो इसे अपने कोठे पर ले आई। जायशा के होश तो तब उड़े जब इस मासूम की एक 50 साला बूढ़े आदमी के सामने बोली लगाई गई। जायशा इस औरत के शिकंजे में बुरी तरह से फंस चुकी थी। वो खुद को बेहद बेबस महसूस कर रही थी। तब जाने क्या सोचकर इसने 2 दिन पहले मिली नायला की बातों पर भरोसा करके जवार खान जैसे एक नामालूम शख्स के साथ चलने की हामी भर के इस उम्मीद के चलते शायद वो इस दलदल से निकलने में कामयाब हो जाएगी। वो इस दलदल में निकलने में कामयाब तो हो गई थी, मगर आज़ादी के बदले इसने इस दलदल से निकलने के लिए अपनी इज्जत को गंवा दिया था। इस इज्जत को जिसको इसने बरसों से अपने महरम की अमानत समझकर सेंच सेंच कर रखा हुआ था। वो ऑफिस में काम कर रहा था जब इसके मोबाइल पर रिंग हुई। गवार खान ने नंबर देखा तो रहीम बाबा कॉलिंग लिखा आ रहा था। क्योंकि इसने अभी तक रहीम खान से राब्ता ख़त्म नहीं किया था, इसकी अक्सर अपने रहीम बाबा से फ़ोन पर बातचीत होती रहती थी, जिस पर इसने मुस्कुराते हुए जल्दी से कॉल को यस करते मोबाइल कान से लगा लिया। दूसरी तरफ रहीम खान की बेटी नूर, जिसने अपने बाप के कहने पर इसे कॉल मिलाई थी, कॉल उठाते ही इसने मोबाइल अपने बाबा के हाथ में थमा दिया और खुद बाहर निकल आई ताकि इसके बाबा सुकून से बात कर सके, क्योंकि इसने देखा था कि इसके बाबा इसकी मौजूदगी में जवार खान से बात करने में हिचकिचा रहे थे। छोटे बाबा, हम बात कर रहे हैं, रहीम खान ने नकहत के बायस कमज़ोर सी आवाज़ में कहा। जी, जी, रहीम बाबा, कहिए, मैं सुन रहा हूँ। इसने जोश से जवाब देकर रहीम खान को तसल्ली दी कि वो इसकी बात को बड़े गौर से सुन रहा है। छोटे बाबा, हमारा आज दिल बहुत घबरा रहा है। हमारा अब ज़िंदगी से भरोसा उठ गया है। इस बीमारी के चलते हमें नहीं लगता हम ज़्यादा दिन तक ज़िंदा रह सकेंगे। आपसे हम एक दरख्वास्त करना चाहते हैं। अगर हो सके तो हमसे आकर मिल जाएँ। रहीम बाबा का साँस इतनी सी बात में ही उखड़ने लगा था। इसने रहीम बाबा को अपने आने की यकीन दहानी करवाकर इन्हें पुरसुकून रहने का कहते कॉल कट कर दी। इसने अपनी सेक्रेटरी से आज की सारी मीटिंग्स कैंसिल करवा दी और ख़ुद लाहौर के लिए निकल पड़ा। इसे कराची से लाहौर आने में बाई एयर 4-5 घंटे लग गए थे। वो सीधा बिना आराम किए अपने रहीम बाबा से मिलने हस्पताल आया था, जहाँ पर वो खुद इनका इलाज करवा रहा था। बस कारोबारी मसरूफियात के बायस इसका यहाँ आना जाना ज़रा कम था। लगता है हमारा वक्त आ गया है बेटा, रहीम खान ने जवार खान के परेशान चेहरे को देखना नकाहत से कहा। रहीम बाबा, ना करें। डैड के जाने के बाद एक आप ही तो हैं जिन्हें मेरी फ़िक्र रहती है, जो मुझे डाँट टपट सकते हैं। अगर आप भी चले गए तो मैं तो इस भरी दुनिया में अकेला रह जाऊँगा। डैड के जाने के बाद कम से कम मुझे इस बात का तो सहारा है ना कि मेरे सर पर आपका साया है। प्लीज़ ऐसी उदास बातें मत करें। इसने रहीम खान के नकाहतज़दा चेहरे को देखते नम लहजे में कहा। वो यहाँ आकर डॉक्टर से भी मिल चुका था और डॉक्टरों का भी यही कहना था कि इनकी ज़िंदगी का अब कोई भरोसा नहीं, कैंसर इनके दिमाग में फैल चुका है। कौन कमबख्त छोड़कर जाता है इस दुनिया की रौनकों को छोटे बाबा, पर कानून कुदरत यही है कि जो एक बार यहाँ आया है इसे लौटकर इसके पास वापस जाना ही होगा। मैं अपनी बेटी नूर को लेकर बहुत परेशान हूँ। मेरे बाद इसका क्या होगा? मेरी बेटी को अपना लो बेटा, ताकि मरते वक्त मेरे दिल को तसल्ली रह जाएगी कि वो अकेली नहीं है। इसे मैं एक मजबूत साहिबान के हवाले करके जा रहा हूँ। रहीम खान ने इसके हाथों को दबाकर फरियाद की, जिस पर वो इनकी फरमाइश पर शशोपंच में मुब्तला हो गया, क्योंकि शादी करना तो अभी तक इसके गोल में शामिल नहीं था। मगर फिर रहीम खान की बिगड़ती हालत को देखकर फ़ौरन मान गया, ये सोच कर के वो वक्त आने पर इस मसले का भी हल निकाल लेगा। थोड़ी देर में दोनों का निकाह हो गया। इसने रहीम बाबा से नूर से मिलने की
ریکویسٹ کی، مگر اس سے پہلے کہ وہ دوسرے روم میں جا کر اس سے ملاقات کر پاتا، جب اس کا موبائل وائبریٹ ہوا، اس نے کال اٹھائی تو اسے اپنی سیکرٹری کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی تھی۔ وہ الٹے قدموں واپس بھاگا تھا کیونکہ اس کی کمپنی پر پولیس کا چھاپا پڑا تھا۔ وہ وہاں پہنچا تو ساری صورتحال اس کے سامنے تھی۔ اس کی کمپنی کے کچھ امپلائی نے غلط مال کی ڈیلیوری کی تھی۔ ایک طرف جب وہ اس کیس میں پھنسا ہوا تھا، تب دوسری طرف سے اسے رحیم خان کے مرنے کی خبر ملی تھی۔ وہ رحیم بابا کے پاس ان کے آخری وقت میں جانا چاہتا تھا، مگر پولیس کا آرڈر تھا جب تک کارروائی مکمل نہیں ہو جاتی وہ شہر سے باہر نہیں جا سکتا۔ رحیم بابا کی وفات کے 2.5 ماہ بعد جب وہ تعزیت کے لیے لاہور گیا تو اسے پتہ چلا نور کو اس کی خالہ اپنے گھر لے گئی ہے۔ اس نے زیادہ جانچ پڑتال کرنا مناسب نہ سمجھا کیونکہ انہیں دنوں اس پر نیا نیا نشہ چڑھا تھا۔ وہ نائلہ کی زلفوں کا اسیر ہوا تھا۔ اس نے سوچا جو دن زندگی کے ہیں وہ انہیں خوشی خوشی نائلہ کے ساتھ جی لے، اس کے بعد وہ نور کو گھر لے آئے گا۔ یہی سوچ سوچ کر وہ واپس کراچی میں آتے اپنی رنگیلی دنیا میں گم ہو گیا۔ ماضی کے دھندلکوں سے نکلا تو اس نے اس راستے کو دیکھا جہاں پر تھوڑی دیر پہلے ذائشہ گزر کر گئی تھی۔ وہ اس لڑکی کے ساتھ گزری رات کی ان دل فریب لمحوں کو یاد کرتے تلخی سے مسکرا دیا، مگر اس کے باوجود اس کے دل نے شدت سے تسلیم کیا کہ اس لڑکی کی قربت میں کچھ خاص تھا، کیونکہ اس کی قربت نائلہ کی قربت سے 1000 گنا بہتر تھی۔ شاید اس نے نائلہ کی طرح اسے ادائیں دکھا کر لبھانے کی بجائے اس کی بڑھتی پیش رفتگیوں کے سامنے پرزور مزاحمت کی تھی۔ اس نے اپنی گاڑی واپس اپنے بنگلے کی طرف جانے والے راستے کی طرف دوڑا دی۔ گھر آ کر وہ جلدی جلدی آفس کے لیے تیار ہوا اور بغیر ناشتہ کیے ہی وہ آفس کے لیے نکل گیا، کیونکہ اس حادثے کے بعد اس کی بھوک جیسے مٹ چکی تھی۔ رات گئے وہ فری ہوا تو اس نے وشما بائی کے کوٹھے کا رخ کر لیا۔ وہاں جا کر اس نے وشما بائی پر جی بھر کر اپنے من کی کھلن کو نکالا تھا۔ اسے ایسی بے بھاؤ باتیں سنائی کہ وہاں موجود کوٹھے کے مکینوں نے اس کی باتوں کو سن اپنی انگلیاں کانوں میں ٹھونس لی تھیں۔ اپنے بنگلے پر آج وہ اکیلا آیا تھا۔ نائلہ بھی اس کی طرف بڑھی تھی اسے للچانے کے لیے، مگر زوار خان نے اسے بھی درستگی سے دھکا دے کر خود سے دور دھکیلتے غصہ بھری جن نظروں سے اسے دیکھا تھا، تو اس کے بعد پھر نائلہ کی ہمت نہ ہو سکی اس کے قریب آنے کی۔ وہ اپنے بیڈ روم میں آ کر گہرے گہرے سانس لیتے اپنے بگڑے تنفس کو بحال کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور کمرے کے ساتھ بنے ایک دروازے کو کھول کر وہ اس سائڈ پر آ گیا جہاں پر اس نے اپنے لیے سوئمنگ پول بنوا رکھا تھا۔ وہ ایک چھلانگ لگا کر پانی میں کود پڑا اور سوئمنگ کرنے لگا۔ اس کا ضمیر اسے مسلسل جھنجھوڑ رہا تھا کہ اس نے ایک لڑکی کے ساتھ کتنا غلط کر ڈالا ہے۔ وہ لڑکی اپنی عزت کے لٹ جانے پر دھاڑے مار مار کر کیسے رو رہی تھی اس کے سامنے، اور سب سے بڑھ کر اس لڑکی کو تو اپنے شوہر کی امانت کے لٹ جانے کا غم کھائے جا رہا تھا، اور میں بھی تو کسی کی امانت تھا۔ کیسے آج تک میں نور کی امانت میں خیانت کرتا آیا ہوں۔ ایک کے بعد ایک اسے اپنے گناہ یاد آنے لگے۔ وہ 3 گھنٹے لگاتار اسی شد و مد میں سوئمنگ کرتا رہا تھا کہ شاید اس کے دل و دماغ پر جو بوجھ سوار تھا کسی حد تک کم ہو جائے گا، مگر نہ ہو سکا۔ وہ تھکا ہارا پول سے باہر نکل آیا۔ اتنے میں تہجد کی اذانوں کی آواز کھلے آسمان تلے سنائی دینے لگی۔ اب اسے ایک ہی حل نظر آیا کہ وہ سجدے میں اپنے خدا کے حضور گر کر اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ پھر اس نے ایسا ہی کیا۔ آج وہ اپنے باپ کے جانے کے بعد نماز کی حالت میں پہلی بار سجدے میں گرا تھا، اور سجدے میں گرتا ہوا خدا سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ دل کا بھاری بوجھ جب ذرا سا ہلکا ہوا، اس پر نیند کا غلبہ ہونا شروع ہو گیا۔ بیڈ پر لیٹتے اس کے ذہن میں بس ایک ہی سوچ سوار تھی کہ وہ صبح پہلی فرصت میں نور کا پتہ کروائے گا۔ اب وہ کسی حرام ریلیشن کی طرف نہیں جائے گا۔ اب وہ صرف اپنی بیوی نور کے ساتھ ہی اپنا رشتہ استوار کرنے کی کوشش کرے گا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو دوپہر کے 2 بج رہے تھے۔ بستر سے اٹھا اور باتھ لینے کے لیے واش روم میں گھس گیا۔ سیکرٹری سے کال کر کے آج اپنے آفس سے چھٹی کا بتایا اور خود کراچی کی ان گلیوں میں چلا گیا جہاں رحیم خان کی بیٹی آباد تھی۔ اس نے پتہ تو کراچی سے واپس آنے کے بعد ہی لگا لیا تھا کہ وہ
कहाँ रहती है, मगर अपनी अय्याशियों के लिए इसने नूर के पास जाना गवारा न किया था। अब जा रहा था जब नज़र आया कि वो इस बेजा आज़ादी में अपने हाथों से किसी की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका था। इसकी गाड़ी एक दरमियाने से हल्के नीले रंग के गेट के सामने आकर रुकी। गाड़ी से निकलकर इसने गेट के साथ नस्ब बेल के बटन को दबाया। दरवाज़ा एक दरमियानी उम्र की औरत ने खोला था। बताएं साहब, किससे मिलना है आपको? इस औरत ने इस सुटिड-बुटिड आदमी को देखते ज़रा रौब से पूछा। जी, मुझे दरअसल शगुफ्ता बेगम से मिलना है। इसने लहजा हद-दर्जा शाइस्ता रखकर कहा। जी कहिए, मैं ही शगुफ्ता हूँ। इस औरत ने कदरे हैरत से पूछा। भला इस शख्स का इससे क्या काम हो सकता था? रहीम बाबा, मेरे गार्डियन रह चुके हैं और इनकी बीमारी के दौरान मैंने इनकी बेटी से निकाह किया था। वो लम्हा भर को रुका, फिर धीमे लहजे में बोला, मैं नूर का शोहर हूँ और मैं इसी सिलसिले में नूर से मिलना चाहता हूँ। इसने मुख्तसर सा अपना तारुफ करवाते हुए नज़रें झुका ली। जी जी आइए। इस बंदे की पर्सनैलिटी को देख इन्हें यकीन हो गया था कि ये शख्स ज़रूर नूर का शौहर ही होगा, क्योंकि इनके सर्कल में दूर दूर तक ऐसा कोई नहीं था जो इस शख्स की तरह अमीर कबीर इसकी टक्कर का होता। लाउंज में बिठाते वो जवार खान से हल्की फुल्की बातें करने लगी। इस दौरान इनके दिमाग में जो ज़रा सा शक व शुबा सा था वो भी निकल गया था, क्योंकि वो शगुफ्ता बेगम के सामने एक फ़ाइल खिसकाकर इन्हें अपने निकाह के कागजात दिखा चुका था। बेटा तुम बैठो, मैं नूर को बुलाती हूँ। इसे वहीं बैठने का कहकर शगुफ्ता बेगम नूर के कमरे में चली आई, जहाँ पर वो अपने कमरे में बेसुध लेटी हुई थी। नूर बेटा, क्या हुलिया बना रखा है तुमने? जब से आई हो यही हालत बना रखी है तुमने। वो इसका बिखरा हुलिया और मलगजे कपड़ों में जर्द पड़ती रंगत को देख इसकी फिक्र में इसे डांटते हुए बोली, क्योंकि इसने अपने साथ हुए हादसे का सब सच इन्हें बता दिया था, मगर एक बात इसने ज़रूर इनसे छुपाई थी, और वो ये कि वो घर वापस आने के साथ-साथ अपनी इज़्ज़त भी लौटा आई है। वो अपने ख़्यालों में फिर से खो गई थी जब वो इसे फिर से हिलाकर बोलीं, "बेटा जो हुआ भूल जाओ इसे। अपने आने वाले वक़्त को देखो बस। नीचे तुम्हारा शौहर ज़वार ख़ान तुमसे मिलने आया है। मुझे लगता है वो तुम्हें लेने आया है। अगर ऐसा हो गया तो मैं समझूंगी एक बहुत बड़ा बोझ मेरे सर से उतर गया। वो जायशा नूर की कैफियत से अनजान अपनी ही कहे जा रही थी जब वो घबराते हुए बोली, खाला अम्मी, मैं कोई बोझ नहीं हूँ आप पर, और मैं कहीं नहीं जाऊंगी, इनसे कह दे। नूर इनसे मिलना नहीं चाहती, अपने शोहर से मिलने, इसे देखने के लिए, जहाँ वो पिछले 6 महीनों से इसका इंतज़ार कर रही थी। अब इस शोहर की आमद का सुनकर इसका दिल अपने साथ हुए इस अजियतनाक वाक़ये को याद करते फिर दुख की शिद्दत से फट रहा था। इसके लाख मना करने के बावजूद वो इसका हुलिया दुरुस्त करके अपने छोटे से लाउंज में ले आई, और जब जवार खान ने नज़र उठाकर नूर की जगह जायशा को देखा तो वो अपनी जगह पर पत्थर का हो गया। दोनों एक दूसरे को देख हरकत करना गोया भूल गए थे। वो दोनों एक दूसरे को सांस रोके देख रहे थे। वो जवार खान को अपने शोहर के रूप में देखकर शॉक्ड थी। कैसे एक इंसान हमदर्दी का लबादा ओढ़कर एक दरिंदा सिफ्त इंसान निकला था। इस शख्स ने तब मरते वक्त इसके बाप की आखिरी ख्वाहिश को पूरा किया था। इस लम्हे के बाद इसके दिल में सवार खान के लिए मोहब्बत एहतराम मज़ीद बढ़ गया था। वो बिना देखे इस बदबख्त को चाहने लगी थी। इसे पता तो था कि ज़वार खान इसके शौहर का नाम था, मगर वहाँ कोठे पर सब इसे खान साहब कहकर बुला रहे थे, तो इसने भी इसका नाम पूछना मुनासिब न समझा। और जब ज़वार ने इससे इसका नाम पूछा तो इसने अपना पूरा नाम बताने की बजाय इसने अपने नाम का सिर्फ पहला हर्फ इसे बता दिया। तुम मेरे शौहर नहीं हो सकते। वो आगे बढ़ती इसके कॉलर को जकड़कर नफ़रत से घुराई थी। मैं मानता हूँ मेरी गलती है। मुझे अभी इसकी बात पूरी भी ना हो पाई थी जब वह इसकी बात को काटती सख्ती से बोली, गलती नहीं खान साहब, आपसे गुनाह हुआ है। आपने मुझे मेरी इज़्ज़त को पामाल करने की पूरी पूरी कोशिश की, मगर अब सिर्फ फ़र्क इतना रह गया है कि आपने निकाह में रहते हुए मेरी इज़्ज़त को लूट लिया। मैं आपको इस ज़्यादती के लिए कभी मुआफ़ नहीं करूँगी। इसके गिरेबान को झंझोड़ती वह हज़ियानी कैफ़ियत में चिल्लाई, ये क्या कह रही हो तुम? शगुफ्ता बेगम ने आगे बढ़ते मामले की नोयत को समझना चाहा।
آپ نہیں جانتی جس خان صاحب کی تعریفوں کے میں نے آپ کے سامنے پل باندھے تھے، وہ مجھے آزاد کرنے سے پہلے حیوان بن کر مجھے روند چکا تھا۔ شگفتہ بیگم کے ناسمجھی سے دیکھنے پر وہ اپنے ساتھ ہوئی زیادتی کو یاد کرتی چیخ اٹھی تھی۔ سوار خان گھٹنوں کے بل اس کے سامنے جھکتا اسے معافی، اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگا، اسے اپنے ساتھ چلنے کا کہا، مگر اس نے زوار خان کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ شگفتہ بیگم نے بھی اس بار اسے کچھ نہ کہا تھا اور اپنی بھانجی کا ساتھ دیا۔ اسے اس معاملے میں زوار خان غلط ضرور لگا تھا، مگر جب انہوں نے غیر جانبدار طریقے سے دونوں طرف سے موازنہ کیا تو انہیں کچھ حد تک لگا کہ زوار خان کو ایک چانس ضرور ملنا چاہیے۔ مانا کہ زوار خان نے اس کے ساتھ غلط کیا تھا، مگر یہ بھی شکر تھا کہ وہ اس کے لیے کوئی غیر نہیں تھا، بلکہ اس کا شوہر تھا۔ وہ غلط ہاتھوں میں نہیں گئی تھی، خدا نے یہاں پر بھی اسے بچا لیا تھا، اس کی عزت کو داغ لگنے سے بچا لیا تھا۔ شگفتہ بیگم کے سمجھانے، منتیں ترلے کرنے پر وہ زوار خان کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کرنے پر مان گئی تھی، مگر اس نے اپنے ماننے کی شرط رکھی تھی کہ اس کے خالہ امی بھی اس کے ساتھ آ کر رہیں۔ شگفتہ بیگم نے ساتھ جانے سے منع کر دیا، مگر پھر زوار خان کے اصرار پر مان گئی۔ زوار خان کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ زائشہ نے اسے بے شک اپنی خالہ امی کے لیے ہی صحیح معاف کر دیا تھا، اور اسے امید تھی کہ وہ بہت جلد زائشہ کے دل کو بھی جیت لے گا۔ ہاں، تھوڑا وقت لگے گا اس کے زخم منتمل ہونے میں، مگر وہ اسے اتنی محبت دے گا کہ وہ اپنی محبت سے اس کے دل کی تمام قدرتوں کو مٹا دے گا۔ 5 سال بعد زوار خان نے اپنے سبھی برے کاموں کو ترک کر کے نور کے ساتھ اپنی نئی زندگی کا آغاز خلوص نیت سے کر لیا تھا۔ 1.5 سال لگا تھا اسے زائشہ کا دل جیتنے میں، اور ان کی زندگی میں ایک نئی زندگی کا اضافہ ہوا تھا۔ زائشہ نور نے ایک پیارے سے بیٹے کو جنم دیا تھا جو ان کی محبت بھرے ملن کی نشانی تھا۔ ختم شد تو پیارے ریڈرز آپ سب کو یہ ناول کیسا آپ سب کو یہ ناول کیسا لگا؟ آخر میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔